अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान के दो बादशाह अब तक 16.5 अरब डॉलर का नुकसान कर चुके हैं। आपको आदादो शुमार दिखाता हूं कि कैसे दो बादशाहों ने यके बाद दीगरे पाकिस्तान को 16.5 अरब डॉलर का चूना लगाया है, सिर्फ रजीम चेंज ऑपरेशन की साजिश करके, और इसको अभी तक चला रहे हैं। सारे फिगर्स आपको बताता हूं, लेकिन नाज़रीन कराम ज़रा देखें कि किस जिल्लत में इन लोगों ने हमें पहुंचा दिया है, फेंक दिया है। बचपन में सुना करते थे कि अपने घर में तो कुत्ता भी शेर होता है। कभी भारत हमें घुस के मारता है और हम कुछ नहीं कर सकते। हमारी हैसियत उस कुत्ते जैसी भी नहीं रही जो अपने घर में शेर होता था। भारत घुस के 21 लोगों को पिछले 2-2.5 साल में मार चुका है। हमने भारत को जवाब तक देना ज़रूरी नहीं समझा। एहतजाज तक करने की हमें हिम्मत नहीं है। हम ऑफिशियली कुछ भी नहीं कर सके। आज जो हुआ है वो भी आपको बताता हूं कि हमारी हैसियत उस कुत्ते जितनी भी नहीं जो लोगों ने नहीं छोड़ी। ये जरा सुने। If you want to shout, go out. There you can shout, because shouting is not a discussion. That is what it is. If you want to discuss. ये जर्मन एम्बेसिडर आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में फलस्तीन पर एहतजाज करने वाले को कह रहा है कि अगर तुमने शाउट करना है तो बाहर चले जाओ। ये कोई डिस्कशन नहीं है, निकलो यहां से बाहर। ये मेहमान आया हुआ है। पाकिस्तान में एक कॉन्फ्रेंस हो रही है और पाकिस्तानी शहरी को एहतजाज करने पर यह कह रहा है कि निकल जाओ यहां से। इसकी यह हिम्मत क्यों हुई है? क्योंकि आप अक़वामे आलम के सामने जिल्लत की पाताल में गिरे हुए हैं। इससे ज्यादा जलील कभी पाकिस्तान नहीं हुआ जितना इस वक्त है, क्योंकि इन्हें पता है पाकिस्तान का हर इदारा पाकिस्तानी अवाम को जलील कर रहा है, तो वो क्यों ना जलील करें। पाकिस्तान अपने आप को मुख्तारे कुल समझ रहा है, बादशाह अपने आप को मुख्तारे कुल समझ रहा है, वो जलील कर रहा है पाकिस्तानी अवाम को। एक काजी बैठा हुआ है, वो अपने आप को बहुत बड़ा फन्ने खान समझता है, वो जलील कर रहा है पाकिस्तानी अवाम को। फार्म 47 पे एक हुकूमत बिठा दी गई है, वह हुकूमत जलील कर रही है पाकिस्तानी अवाम को। टिकटॉक की वीडियोज आ रही हैं और पाकिस्तानी अवाम का कचूमर बन रहा है। तो बाहर वाले आपकी इज्जत क्यों करेंगे? पाकिस्तान का इस टाइम बहुत बुरा हाल है, मॉरली भी। आईनी कानूनी बहरान तो आपके सामने है ही है, लेकिन जो हमारी एज अ नेशन मिली गैरत और हमीयत थी, वो इन लोगों ने तबाह बर्बाद कर दी है। देखें, जंगे जज्बों से लड़ी जाती हैं। 65 की जंग हम जीते या हारे, मुतालिया पाकिस्तान को फिलहाल छोड़ दें, लेकिन एक जज्बा जरूर था। सारे लोग जो उस टाइम थे, जो हमारे भी बुजुर्ग थे, वो हमें बताते हैं कि बहुत जज्बा था उस टाइम। आज हमारा मोराल इतना डाउन कर दिया गया है, इतना डाउन कि बैरूनी जाहरियत के मुकाबले में इस कौम में जज्बा मुझे कम अज कम अभी तक नजर नहीं आ रहा। इस कदर डिसहार्टेंड है ये कौम। जो मुल्क से भाग सकते हैं वो भाग रहे हैं, क्योंकि जान के लाले पड़े हुए हैं। हिजरत फर्ज हो चुकी है। जहां जान के लाले पड़ जाएं, जहां आप आज़ादी से जी ना सकें, वहां से तो हिजरत लाजिम हो जाती है। यहां से हिजरत लाजिम हो चुकी है पाकिस्तानियों पर। लाखों लोग जा चुके हैं, लेकिन जो मैदान में डटे हुए हैं, जो महाज पर खड़े हैं, वो असल हीरोज हैं। और उन्हीं हीरोज में से कुछ सवाबी के लोग हैं जो इमरान खान की रिहाई के लिए धरना दिए बैठे हैं। कल वहां पे अलीमा खान भी गई, इमरान खान की दीगर बहनें भी गई। अलीमा खान ने वहां खिताब किया। जो हालिया रिहा हुई हैं तैयबा राजा, वो भी वहां गई, और भी लोग वहां पे हैं। और ये आपको धरना नजर आ रहा है जो सवाबी इंटरचेंज पर दिया जा रहा है। ये क्यों है और इस मूवमेंट से क्या निकल कर आएगा? वो ये निकल कर आएगा, इस्लामाबाद की तरफ फैसला हम करेंगे। आइन कानून की बालादस्ती, इंसानी हुकूक की हिफाजत, एवरी सिंगल वॉइस मैटर्स। आप आए, बेशक आप अकेले हैं, आपकी फैमिली है, आप बेशक व्हील चेयर पे बैठे हैं, आप आए। तुम कौन होते हो फैसला करने वाले कि कौन गद्दार है और कौन मुहिब वतन? ये इसका लोगो है। तो नाज़रीन इकराम, एक बड़ी मूवमेंट शुरू होने जा रही है, क्योंकि अलीमा खान ने अवाम से खिताब में ये कहा है कि आप लीडर्स हैं। आप कहते हैं लीडर कॉल दें, आप लीडर्स हैं, आपने लीड करना है, आप में से लीडर निकलेंगे। तो इमरान खान ने मुल्क के बच्चे बच्चे को लीडर बना दिया है। अब ऐसे लोग खुद से उठेंगे, खुद से खड़े होंगे और ये मूवमेंट लीड करेंगे। और जो प्लान है सारा कंपनी सरकार का कि हम ये भी मैनेज कर लेंगे, वो भी मैनेज कर लेंगे, यूं भी कर लेंगे, ये सब मट्टी में मिल जाएगा। अब जो 16 अरब की कहानी है उस पर बात करते हैं।
یہ سنجیدہ باتیں ہیں، ان کو سمجھا کریں. اور یہ اصل مسئلہ ہے آپ کا. یہ پورا گراف دیکھیں، یہ محنت اور فگرز جو لے کر آئے ہیں، یہ ٹویٹر پہ اکاؤنٹ ہے سب بند کر دو کے نام سے. انہوں نے یہ تمام ڈیٹا اکٹھا کیا ہے ثبوتوں کے ساتھ، جو میں نے خود دیکھا بھی ہے، اور یہ سارا ڈیٹا اسٹیٹ بینک کی ویب سائٹ پر بھی موجود ہے. اب میں آپ کو بریک ڈاؤن کر کے بتاتا ہوں تاکہ آپ بہتر انداز میں سمجھ سکیں کہ ہوا کیا ہے. اگر عمران خان کی حکومت رہتی، وہ کچھ بھی مختلف نہ کرتے، جیسے وہ سب کچھ چلا رہے تھے سب کچھ ویسا ہی چلتا. عمران خان جیسے کر رہے تھے، لوگ تو کہتے ہیں کہ انہوں نے معیشت برباد کر دی. عمران خان جیسے ملک چلا رہے تھے ویسے ہی چلاتے رہتے، کچھ بھی تبدیل نہ ہوتا، تو ہمارے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں جو پیسے آ رہے تھے، جس رن ریٹ سے آ رہے تھے، وہ بنتا ہے $2.2 بلین، جو ابھی مزید آ چکے ہوتے. نمبر 2، جو ہماری ریمیٹنسز ہیں، ترسیلات زر، جس رفتار سے عمران خان کے دور میں آ رہی تھی، اگر وہی آ رہی ہوتی، کوئی اضافہ بھی نہ ہوتا، تو آج $7.28 ارب اضافی پاکستان کو مل چکے ہوتے. اگر عمران خان کچھ بھی مزید نہ لاتے، کوئی تبدیلی نہ لاتے، جیسے ملک چل رہا تھا ویسے چلتا رہتا، تو $7.28 ارب صرف اوورسیز پاکستانی بھیجتے رہتے، وہ آنا تھا جو ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں برآمدات. اگر عمران خان کچھ بھی نہ کرتے اور اتنا ہی رہنے دیتے جتنا چل رہا تھا، تو $5.9 ارب پاکستان کی ایکسپورٹ کی مد میں اضافی ملنا تھا. یہ آپ کے سامنے میں اس لیے رکھ رہا ہوں، یہ ہے پاکستان کا کل نقصان $16.434 ارب. پاکستان کے کل زر مبادلہ کے ذخائر اسٹیٹ بینک میں $8 ارب ہیں، اور پرائیویٹ بینکوں میں، نجی بینکوں میں $5 ارب ہیں. یعنی پاکستان کے پاس جو ٹوٹل ڈالرز ہیں وہ ہیں $13 ارب سے کچھ اوپر. صرف عمران خان اگر حکومت میں رہتے تو $16.43 ارب عمران خان نے اضافی کمانے تھے. تو اگر آج $13 ارب ہیں پاکستان کے پاس، تو یہ $29 ارب ہونا تھا، یا تقریباً $30 ارب کے قریب. اور یہ اگر پاکستان کے پاس ہوتا تو پاکستان کو فوری طور پر IMF کے پروگرام کی ضرورت نہ پڑتی، ہم آزاد خارجہ پالیسی بنانے کی پوزیشن میں آ چکے ہوتے. اب ہم دوبارہ IMF سے $1 ارب لینے کے لیے ناک سے لکیریں نکال رہے ہیں. یہ وہ غداری ہے جو پچھلے بادشاہ نے بھی کی، اور نئے بادشاہ کو عمران خان نے جو جنگل کا بادشاہ قرار دیا، اس نے بھی کی. اور یہ اپروپریٹ بھی اس لیے لگتا ہے کیونکہ پاکستان ایک ملک نہیں بلکہ ایک جنگل بن چکا ہے. اس لیے جنگل کا بادشاہ کہنا ضروری ہے تاکہ عوام کو پتہ چلے کہ حقیقت کیا ہے. میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ جنگل کا بادشاہ جب کہتے ہیں تو ہم اصل میں کہنا کیا چاہ رہے ہوتے ہیں. ناظرین اکرام، دا لائن کنگ آپ نے ایک مووی دیکھی ہوگی، اس کا پہلے بھی میں ذکر کر چکا ہوں. اس میں ایک اسکار شیر ہے. ہم یہاں پہ بالکل کسی کو مفاسا یا سمبا نہیں کہہ رہے، بلکہ ہم جب اسے کہتے ہیں جنگل کا بادشاہ، تو وہ یہ والا جنگل کا بادشاہ ہوتا ہے جو میں آپ کو دکھانے جا رہا ہوں. یہ ملاحظہ کریں، یہ ہے وہ دھوکہ خور جنگل کا بادشاہ جو اپنے کزن کو دھوکہ دے کے مار دیتا ہے اور ایک رجیم چینج آپریشن کرتا ہے گیدڑوں اور لگڑ بھگوں کے ساتھ مل کے. شاید گیدڑ نہیں تھے، لگڑ بھگے تھے جنہیں ہم ہائنس کہتے ہیں. تو ان کے ساتھ مل کے ایک رجیم چینج آپریشن کرتا ہے اور بادشاہ بن بیٹھتا ہے. مفاسا تو مر چکا ہوتا ہے جو اصل لائن کنگ ہوتا ہے، لیکن اس کا بیٹا سمبا جوان ہو کے واپس آتا ہے اور اس کو مار بھگاتا ہے اور واپس اپنا قبضہ لے لیتا ہے. تو اس ٹائم سمبا عوام ہے اور آپ نے اپنا قبضہ اس کار سے واپس لینا ہے، اور اس کے لیے جو بھی قربانی دینی پڑے گی ظاہر ہے وہ جو ہے وہ عوام دے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ملک عوام کا ہے اور عوام کو اس کے اندر زندہ رہنا ہے، اپنی مرضی سے رہنا ہے اور آزادی کے ساتھ رہنا ہے، اور اپنی آزادی کسی کے ہاں فروخت نہیں کرنی. اور یہی وہ جنگ ہے جس کے لیے عمران خان اس وقت تکالیف برداشت کر رہے ہیں، جیل کے اندر ہیں. اس لیے عوام کو بہت بھاری طریقے سے عمران خان کو واپس لانا ہوگا، اور اس کے لیے یہ جنگ جو ہے وہ ہر صورت جیتنی ہوگی. تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا.